खत्री कौन थे और ये लोग किन इलाकों से आकर बरसगीर में आबाद हुए थे। इन लोगों का मज़हब क्या था और इन लोगों का काम करने का तरीका और इनका पेशा क्या था और इनका असर रसूख किन किन ममालिक में था और खत्री कौम के अरूज का वक्त कौन सा था और वो कौन से खत्री थे जिन्होंने बादशाहत भी की थी। और जब बरसगीर की तकसीम हुई तो बरसगीर में रहने वाले खत्री किन किन इलाकों में चले गए और इस वक्त इंडिया और पाकिस्तान में कौन कौन से खत्री रह रहे हैं। अगर आप खत्री कौम के बारे में मुकम्मल डॉक्यूमेंट्री देखना चाहते हैं तो हमारे इस वीडियो को मुकम्मल देखें। मैं आपका होस्ट राय यासिर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हिस्टोमेंट्री। तो चलते हैं वीडियो के बकिया हिस्से की तरफ। खत्री एक ज़ात है जो जनूबी एशिया के पंजाब के इलाके से निकलती है, जो बुनियादी तौर पर हिंदुस्तान बल्कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान में भी पाई जाती है। खत्रियों का दावा है कि वो जंगजू हैं जिन्होंने तिजारत भी की थी। बरसगीर पाक व हिंद में वो ज़्यादातर तिजारती पेशों जैसा कि बैंकिंग और तिजारत में मसरूफ़ थे। वह क़ुरून वस्ता के आखिर के हिंदुस्तान की गालिब तिजारती और मालियाती इंतज़ामिया तबके के लोग थे। पंजाब में कुछ का ताल्लुक अक्सर ज़रई अराज़ी रखने वाले नस्बों से था, जबकि दीगर फ़नकाराना पेशों में मसरूफ़ थे। पंजाब में रहने वाले खत्री ख़ास तौर पर पढ़े लिखे और ताजिर लोग थे। इन्होंने मुग़ल शाही खिदमात में अच्छी मुलाजमत हासिल की। इनमें से कई ने मदरसों की रुकनियत भी हासिल की हुई थी और इसके साथ ही उन्होंने फ़ारसी भी सीखी हुई थी। सिख मज़हब की बुनियाद गुरु नानक ने रखी थी, जो एक बेदी खत्री है। दूसरा गुरु अंगद तरहान खत्री था। तीसरे गुरु अमरदास भल्ला खत्री थे। चौथे से 10वें गुरु तक सभी सोधी खत्री थे। सिख सल्तनत के दौरान बहुत से खत्रियों ने तमाम सूबों के दीवान के तौर पर खालसा आर्मी और उसके इंतज़ामी तबके के फ़ौजी दस्ते बनाए। सिख आर्मी का कमांडर इन चीफ हरी सिंह नलवा एक अपल खत्री था और खैबर पास तक सिखों की बेशतर फतूहात का ज़िम्मेदार भी था। दूसरे जैसे मोहकम चंद ने अटक में दरानी सल्तनत के ख़िलाफ़ सिख फ़ौज की कमांड की, जबकि सावन मिल चोपड़ा जैसे लोगों ने अफ़गानों से कुश्ती लड़ने के बाद मुल्तान पर हुकूमत की। बरतानवी नौआबादियाती दौर के दौरान उन्होंने वकील के तौर पर भी खिदमात अंजाम दी और नौआबादियाती ब्यूरोक्रेसी में इंतज़ामी मुलाजमतों में मसरूफ़ रहे। इनमें से कुछ ने सिख के तौर पर परवरिश पाने के बाद बरतानवी हिंदुस्तानी फ़ौज में खिदमात अंजाम दी। 1947 में ब्रिटिश इंडिया की तकसीम के दौरान खत्रियों ने उन खित्तों से हिंदुस्तान की तरफ हिजरत की जो जदीद दौर के पाकिस्तान पर मुश्तमिल हैं। हिंदू अफ़गान और सिख अफ़गान ज़्यादातर खत्री और अरोड़ा नज़ाद थे। खत्रियों ने 1947 के बाद हिंदुस्तानी मुसल्लह अफ़वाज में एक फ़ाल किरदार अदा किया। बहुत से उसकी सरबराही चीफ ऑफ आर्मी या बहरिया के एडमिरल के तौर पर करते हैं। विक्रम बत्रा और अरुण खत्रपाल जैसे कुछ लोगों ने जंग के वक्त हिंदुस्तान का सबसे बड़ा बहादुरी का अवार्ड यानी कि परमवीर चक्र जीता है। हिंदी ज़बान में खत्री लफ्ज़ संस्कृत के लफ्ज़ कश्तरिया से आया है, जो श्यामा सुंदर दासा के अबद सागर लुगत के मुताबिक है। BN पुरी के मुताबिक माहिरीन फ़ल्कियात इस बात पर मुत्तफ़िक़ हैं कि खत्री और कश्तरी की इस्तिलाहात मुतरादिफ़ हैं। संस्कृत का जोड़ यानी कि किशा ग्रामर वराची के मुताबिक प्राकृत खा में तब्दील किया जाता है। यह तब्दीली ना सिर्फ प्राकृत में बल्कि इससे माखूज़ तमाम हिंदुस्तानी ज़बानों जैसे गुजराती, उर्दू, गुरुमुखी के साथ साथ फ़ारसी में भी कबूल की जाती है। मिसाल के तौर पर संस्कृत के अल्फाज खेतरा, केशमा, लक्षा, इक्षा बिलतरतीब खेता, खम, लाखा और अखा में तब्दील हो जाते हैं। लिहाजा खत्री से कश्तरी में तब्दीली या कश्तरी से खत्री में तब्दीली प्राकृत असूल और हिंदी इस्तेमाल के मुताबिक है। इसकी गवाही उलमा RG भंडराकर और शाहपुर जी एडमिरल जी ने भी दी है। मौरख WH मैकलोड और लोइस फेंच के मुताबिक खत्री लफ्ज़ खत्री की पंजाबी शक्ल है। पीटर हार्डी और AR डेसाई भी इस बात पर मुत्तफ़िक़ हैं कि खत्री खत्रिया से माखूज़ है। एटमॉलॉजी के बावजूद हार्डी का कहना है कि खत्री एक तिजारती तबका है और देसाई कहते हैं कि खत्री रिवायती तौर पर ताजर और सरकारी एहलकार थे। डॉक्टर धर्मवीर भारती ने तबसरा किया है कि
पंजाबी ज़बान में खत्री को खत्री कहा जाता है। डॉक्टर G.S. मानोस खानी और R.C. डोगरा के मुताबिक खत्री बिलाशुबा संस्कृत के लफ्ज़ कश्तरिया की एक प्राकृत शक्ल मालूम होती है। कश्तरिया जबकि गुजराती लफ्ज़ खत्री जिसका मतलब हिंदू बुनारों की एक ज़ात संस्कृत से माखूज़ है। कसातर जिसका मतलब मुनकश यानी तकसीम करने वाला बनता है। जॉन एस्ट्रेटन होली और मान वाज़ेह करते हैं कि अगरचे लफ्ज़ खत्री लफ्ज़ कश्तरिया से निकला है, लेकिन पंजाब के तनाज़र में खत्री से मुराद बेड़ियों, भालों और सूदियों समेत ताजर ज़ातों का एक झंडा है। पूर्णिमा धवन इस दावे को सूती तौर पर मिलते जुलते अल्फाज खत्री और कश्तरिया के मिलाप से पैदा होने के तौर पर देखती हैं, लेकिन खत्रियों को सिख गुरुओं की तिजारती ज़ात के तौर पर भी कहा जाता है। मौरखीन के कदीम यूनानी बयानात जो सिकंदर आज़म के साथ पंजाब गए थे, उनमें खताइयों नामी एक कबीले का जिक्र है, जिसका इलाका हेडरोड्स यानी रावी के मशरक़ से लेकिन हाइड्रेप्स यानी जेलम और एक्साइंस यानी चनाब के दरमियान था, और जिसका दारुल हुकूमत सगाला यानी कि सियालकोट था। इन्हें एक ताकतवर कौम के तौर पर बयान किया गया जिसने सिकंदर की पेशकदमी का मुकाबला किया। दूसरी सदी ईस्वी में बतलीमी की तहरीर एक और कबीले की तरफ इशारा करती है जिसे खतरवाई कहा जाता है, जिसके शहर सिंध के मशरक़ और मगरब में वाक़या हैं। बीचनाथपुरी का तज़किरा है कि मगरबी पंजाब में यूनानियों ने जिन काठियों, खत्रियों और खत्रियों कबाइल का जिक्र किया है, उनकी नस्लें हिंदुस्तान के खत्री हैं। एस शशिकांता शास्त्री के मुताबिक यूनानी मौरखीन ने जिक्र किया है कि सिकंदर को हिंदुस्तानी फ़ौज काथियों जंगजुओं की तरफ से सख्त मुज़ाहमत का सामना करना पड़ा। शास्त्री मज़ीद कहते हैं कि मौजूदा जदीद हिंदुस्तान में भी खत्ती यानी कि खत्री कहलाने वाले मार्शल ज़ात के अरकान का एक ग्रुप शुमाली हिंदुस्तान में मौजूद है। माइकल विट्ज़ल अपने मकाले कोरो रियासत की संस्कृताइजेशन में लिखते हैं कि खताई लोग काठ बरहमन थे। खत्रियों ने उस अरसे के दौरान हिंदुस्तान की बैनुल इलाकाई तिजारत में एक अहम किरदार अदा किया। लेवी ने इब्तदाई जदीद हिंदुस्तान की सबसे अहम तिजारत यानी कि ताजर बिरादरियों में से एक के तौर पर बयान किया है। 17वीं सदी के आखिर में रूस और 1830 की दहाई में एल्फिंस्टन को बताया गया कि खत्री अब भी शुमाल मगरबी हिंदुस्तान की तिजारत में बहुत ज़्यादा मुलविस हैं और वो पूरे अफ़गानिस्तान में और इस्तरखान तक अपनी बिरादरियों को बरकरार रखते हैं। उन्होंने अक्सर एस्टरखान में तातार मुकामी ख़वातीन से शादियाँ की और उन शादियों के बच्चे अग्रेजान के नाम से जाने जाते थे। मौरखीन स्टीफन डील का कहना है कि 1670 में अस्फहान यानी ईरान में 10,000 हिंदुस्तानी ताजरों और सहाकारों में से ज़्यादातर का तल्लुक़ पंजाब और शुमाल मगरबी हिंदुस्तान की खत्री ज़ात से था। ईरान के बाज़ारों में खत्री कपड़ा और मुख्तलिफ़ अशिया फ़रोख्त करते थे और कर्ज़े देने का रिवाज भी रखते थे। डील का ख्याल है कि खत्री मुमकिन तौर पर ज़ियाउद्दीन बरानी के दौर में, जो कि तकरीबन 1300 ईस्वी में था, उस वक्त पंजाब से काफ़िलों के ज़रिए सफ़र किया करते थे। चार्डिन ने ख़ास तौर पर दकियानोसी तस्वर किया और खत्री बरादरी की रकम कर्ज़ देने की तकनीकों पर नापसंदीदगी का इजहार किया। डील के मुताबिक ये नस्ल पुरस्ताना तनकीद चार्डिन के गैर अंग्रेज़ी पस मंज़र की वजह से सतम ज़रीफ़ी थी, लेकिन उन्होंने मज़ीद कहा कि उस वक्त ईरान और हिंदुस्तान के दरमियान माशी तफावत को नस्ली वजाहत देने का ये चार्डिन का तरीका था। बेशतरा नाटक के मुताबिक रवायती तौर पर सिखों के आखिरी गुरु गोबंद सिंह की सवाने उम्री कहा जाता है, लेकिन मुमकिन तौर पर ऐसा नहीं है। खत्रियों की बेदी नस्ल यानी कि खत्रियों की जो बेदी झेली ज़ात का शजरे नसब राम के बेटे किस से निकलता है, और हिंदुओं के मुताबिक ये सब कुछ महाकाव्य रामायण में दर्ज है। इसी तरह इसी लेजेंड के मुताबिक सोढ़ी झेली ज़ात का दावा है कि राम के दूसरे बेटे लाओ से ताल्लुक़ है। सिख मत के मुताबिक बुनियादी सहीफ़े गुरु गुरनत साहब में खत्री का जिक्र 4 वर्णों में से एक के तौर पर किया गया है। खत्री, ब्राह्मण, सूद, वेश, अबदीसो, चाहो वर्णा को साझा। खत्री, ब्राह्मण, शूद्रों और वेशों सबको एक ही मैंडेट हासिल है, और एक जज मरून का दावा है कि मैं खत्री का बेटा हूँ, ब्राह्मण का नहीं, और मैं अपने धर्म के मुताबिक ज़िंदगी गुजारूँगा। ज़िंदगी की बाकी तमाम पेचीदगियाँ मेरे लिए बेमानी हैं और मैं अपने दिल को रास्ते की राह पर लगा दिया। मैं अल्लाह ताला से आजिज़ी के साथ अर्ज़ करता हूँ कि जब मेरे धर्म को पूरा करने का वक्त आए तो मैं मैदान जंग में इज़्ज़त के साथ मरूँ। फ्रांसीसी सियाह
تھینوٹ نے 1600 کی دہائی میں ہندوستان کا دورہ کیا، جہاں اس نے تبصرہ کیا کہ ملتان میں ایک اور قسم کے غیر قومیں ہیں جنہوں نے وہ کیٹری کہتے ہیں۔ یہ قبضہ مناسب طور پر ان کا ملک ہے اور وہاں سے وہ پورے انڈیز میں پھیل گئے۔ ڈاکٹر متھو تیاگی کے مطابق تھینوٹ جہاں ہندو کھتری ذات کا حوالہ دے رہا ہے، پچھلی ذات پر ممبئی مردم شماری انگریزوں نے 1931 میں کرائی تھی، جس میں کھتری اور اروڑا کو ایک الگ ذات قرار دیا گیا تھا۔ 1931 کے دوران کھتری مغربی پنجاب اور شمال مغربی سرحدی صوبے میں نمایاں تھے، جو اب خیبر پختونخوا کے نام سے جانا جاتا ہے۔ کھتری ہندکو اور پٹھاری زبانیں بولتے تھے۔ کھتریوں کی سب سے زیادہ تعداد جیلم اور راولپنڈی کے پٹھار علاقوں میں تھی۔ صوبہ سرحد میں کھتری بنیادی طور پر پشاور اور ہزارہ میں پائے جاتے تھے۔ اروڑا کھتری پنجاب اور سرحد کے ملتان اور دراجات کے علاقوں میں مرکوز تھے۔ صوبہ سرحد میں اروڑا، جنہیں بعض علماء نے کھتریوں کی ذیلی ذات سمجھا ہے، بنو کوہاٹ اور ڈیرہ اسماعیل خان کے اضلاع میں مرکوز تھے۔ اروڑ کے لوگ جاٹکی زبان بولتے تھے، جو ایبٹسن کے مطابق سرائکی کا 9ویں صدی کا ورژن ہے۔ وہ 1880 میں 3 لاکھ کی آبادی پر افغانستان میں بھی پائے گئے۔ شاہ حنیفی کے حوالے سے 1800 کی نوآبادیاتی ذرائع کے مطابق ہند کی افغانستان میں رہنے والے ہندوؤں کو دیا جانے والا نام ہے۔ وہ کھتری طبقے کے ہندو ہیں اور پورے افغانستان میں پائے جاتے ہیں، یہاں تک کہ جنگی قبائل میں بھی وہ مکمل طور پر تجارت میں مصروف ہیں اور تمام شہروں اور قصبوں کی آبادی کا بے شمار حصہ بناتے ہیں، اور یہ بڑے دیہاتوں میں بھی پائے جاتے ہیں۔ پنجاب کے علاوہ کھتری تقسیم کے بعد دوسرے خطوں میں دہلی اور ہریانہ پہنچے، جہاں ان کی آبادی بالترتیب 9% اور 8% ہے۔ کھتریوں کو مختلف درجہ بندی کے بعد بہت سے حصوں میں تقسیم کیا گیا تھا۔ ان میں 2.5، 2.5، 4 گھر، 12 گھر، بحری اور بنجائی یا 52 گھر میں بھی شامل ہیں۔ انہوں نے کھتریوں کی اکثریت بنائی اور انہیں برتر سمجھا گیا۔ اس کے بعد سرین کھتریوں نے اقلیت بنائی۔ کھتریوں کے ایک اور ذیلی گروپ جس میں خخرین بھی شامل ہیں، جو بنجیاؤں سے الگ ہو گیا تھا۔ شہنشاہ جہانگیر نے اپنے سوانح عمری جہانگیر نامہ میں ذاتوں کے بارے میں بات کرتے ہوئے مشاہدہ کیا کہ دوسری اعلیٰ ترین ذات چھتری ہے، جسے کھتری سے ماخوذ کیا گیا ہے۔ چھتری ذات کا مقصد مظلوموں کی جارحیت سے بچانا ہے۔ بنارس کے علماء کے مطابق بنارس میں بنائی کی صنعت پر کھتری ہندوؤں کا غلبہ تھا۔ جب مسلمان بنکروں کا پہلا قافلہ بنارس پہنچا تو کھتری، جو اس وقت نچلی ذات کے ہندو سمجھے جاتے تھے، انہوں نے ان مسلمانوں کی مدد کی۔ مسلمانوں کو کھتری بنکروں پر انحصار کرنا پڑا، کیونکہ مسلمانوں کو اس وقت اعلیٰ ذات کے ہندوؤں کے ساتھ براہ راست بات چیت کرنا مشکل تھا، کیونکہ یہ نئے تارکین مسلمان سستے مزدور تھے۔ اس لیے کھتریوں نے مارکیٹنگ کی ذمہ داری سنبھالی اور اس طرح وقت کے ساتھ ساتھ بنکروں سے تاجروں کی طرف منتقل ہو گئے۔ مسلمانوں نے، جنہوں نے ان سے بنائی کی تکنیک سیکھی، جلد ہی عمدہ کپڑا بننے والے کے نام سے جانے لگے۔ بردوان کے مہتاب چند۔ بنگال میں بردوان راج ایک کھتری خاندان تھا، جس نے خطہ میں کھتریوں کے لیے ایک اعلیٰ سماجی مقام حاصل کیا، جس کے نتیجے میں کھتریوں کی شمال سے بنگال کی طرف نقل مکانی ہوئی۔ جب گرو تیغ بہادر نے بنگال کا دورہ کیا اور 1666 میں مقامی کھتریوں نے ان کا خیر مقدم کیا، اس طرح بنگال میں کھتریوں کی تجارت کی ابتدائی لہروں کی بھی حمایت کی۔ پنجابی مورخ مظفر عالم نے پنجاب کے کھتریوں کو مصنف اور تجارت کرنے والی ذات کے طور پر بیان کیا ہے۔ انہوں نے محصولات کی وصولی اور ریکارڈ رکھنے میں عہدوں پر فائز رہے اور مغل دور میں فارسی سیکھی۔ تاہم اس پیشے نے اکثر برہمن کاتبوں کے ساتھ تنازعات پیدا کیے، جنہوں نے فارسی کا استعمال بند کر دیا اور دکن میں مراٹھی کا استعمال شروع کر دیا۔ میکلین کے مطابق وہ ایک تجارتی گروہ ہونے کے ناطے ہندوستان کے کئی حصوں میں ممکنہ طور پر 1700 کی دہائی سے بہت پہلے اور بنگال تک غالباً مغلوں کے آنے سے پہلے ہی پھیل چکے تھے۔ سب سے ممتاز مغل کھتری رئیس راجہ ٹوڈر مل تھا، جو سلطنت کا وزیر خزانہ تھا۔ اس نے محصول اور ٹیکس کا ایک بالکل نیا نظام متعارف کرایا، جسے بالترتیب ضبط اور دیشالہ کہا جاتا ہے۔ 17ویں صدی کے افسانے کے مطابق انہوں نے اورنگزیب کے زمانے تک اپنی فوجی خدمات جاری رکھیں۔ جب شہنشاہ دکن کی مہم کے دوران ان کی اجتماعی موت نے
انہیں اپنی بیواؤں کو دوبارہ شادی کرنے کا حکم دیا۔ یہ حکم بیواؤں کے لیے ہمدردی کے پیش نظر دیا گیا تھا، لیکن جب کھتری برادری کے رہنماؤں نے اسے ماننے سے انکار کر دیا تو اورنگزیب نے ان کی فوجی ملازمت ختم کر دی اور کہا کہ وہ دکاندار اور دلال بن جائیں۔ یہ افسانہ غالباً فرضی لگتا ہے۔ میکلین نے نوٹ کیا کہ ان کے نظر ثانی شدہ موقف کی زیادہ ممکنہ وضاحت یہ تھی کہ 1700 کی دہائی کے شروع میں مغلوں کے خلاف سکھوں کی بغاوت نے کھتری کی تجارت کرنے کی صلاحیت پر شدید سمجھوتہ کیا اور انہیں فریق بننے پر مجبور کر دیا۔ جو لوگ بنیادی طور پر مغلوں پر منحصر تھے، انہوں نے ان الزامات کے باوجود اس کی بیعت کا دعوت کرنے کے لیے کافی حد تک آگے بڑھے کہ وہ در حقیقت باغی لیڈر بندہ کے جاٹ سکھ پیروکاروں کے حق میں تھے۔ ان کے دعووں کا نتیجہ یہ تھا کہ جس میں مغلوں کو مالی مدد فراہم کرنا اور ان کی داڑیاں منڈوانا شامل تھا۔ یہ تھا کہ کھتری مختلف سطحوں پر منتظمین کے طور پر مغل حکمرانوں کے لیے اور بھی زیادہ اہم ہو گئے۔ بینکر سکھ مت کے ابتدائی سالوں میں خواندگی اور ذات کی حیثیت سے کھتری معیارات ایسے تھے کہ WH میکلوڈ کے مطابق وہ اس پر غلبہ رکھتے تھے۔ ایک گجراتی کھتری بنکر گجرات مورخ ڈوگلس ای ہینس کا کہنا ہے کہ گجرات میں کھتری بنکر اپنے شجرہ نسب کو چیمپانیر ضلع پنچ محل یا ہنگلاج یعنی کہ سندھ سے بتاتے ہیں، اور برادری کے ماہرین نسب کا خیال ہے کہ یہ ہجرت 16ویں صدی کے آخر میں ہوئی تھی۔ سوریا فروقی لکھتی ہیں کہ 1742 میں گجرات میں کھتریوں نے ایسٹ انڈیا کمپنی کو کپڑا فراہم کرنے سے انکار کر کے مسلمان بنکروں کی ہجرت پر احتجاج کیا تھا۔ ایک اور معاملے میں کھتریوں نے ضرورت سے زیادہ آرڈر ملنے کی وجہ سے کمبیوں کو بنائی سکھائی، جو جلد ہی کھتریوں کے سخت حریف بن گئے۔ 1770 کی دہائی کے وقت میں مغل گورنر نے کمبی حریف کو ساڑیاں تیار کرنے کے حقوق دیے۔ یہ لائسنس بعد میں انگریزوں کے دباؤ کی وجہ سے 1800 میں منسوخ کر دیا گیا، جب کھتریوں اور ایسٹ انڈیا کمپنی کے درمیان ایک معاہدہ طے پایا تھا جس میں کھتری صرف EIC کے لیے بنوائیں گے جب تک کہ مخصوص کوٹے پورے نہیں ہو جاتے۔ گجرات کی سلطنت یعنی ایک قرون وسطیٰ کا مسلم خاندان تھا جس کی بنیاد ظفر خان مظفر نے رکھی تھی، جو کہ معاصر مورخین شیخ سکندر یا راجپوتوں کے مطابق پنجابی کھتریوں کی ٹانک ذات کے رکن تھے۔ اس نے ایک معمولی آدمی کے طور پر آغاز کیا، لیکن دہلی کے سلطان کے خاندان میں ایک رئیس کے درجے پر پہنچ گیا اور گجرات کا گورنر بن گیا۔ تیمور کے شہر پر حملہ کرنے کے بعد لوگ گجرات بھاگ گئے اور یہ آزاد ہو گیا۔ افغانی مورخین کے مطابق افغان ہندو اور سکھ ملک کی مقامی کھتری آبادی کے ارکان سے تعلق رکھتے تھے، جنہوں نے 9ویں اور 13ویں صدی کے درمیان بدھ مت سے اسلام قبول کرنے کے خلاف مزاحمت کی۔ بعد میں انہوں نے خود کو گرو نانک کی تعلیمات سے منسلک کیا، خود ایک کھتری اور سکھ مذہب میں تبدیل ہو گئے۔ لہٰذا افغانستان کے کھتری کسی بھی طرح سے ہندوستانی نژاد نہیں ہیں، بلکہ خطے کی اصل آبادی کے اجزاء ہیں۔ جارج کیمبل کا کہنا ہے کہ میں مغرب میں کھتریوں کے قبضے میں صحیح حدود نہیں جانتا ہوں، لیکن یقینی طور پر تمام مشرقی افغانستان میں وہ کمیونٹی کا اتنا ہی حصہ لگتے ہیں جتنا کہ وہ پنجاب میں ہیں۔ وہ وسطی ایشیا میں اپنا راستہ تلاش کرتے ہیں۔ کھتریوں نے مغلوں کے بعد کے پنجاب کے ابھرتے ہوئے سکھ ماحول میں نمایاں کردار ادا کیا۔ خالصہ دربار کے ریکارڈ کے مطابق مہاراجہ رنجیت سنگھ کی فوج زیادہ تر جاٹوں پر مشتمل تھی، جس کے بعد کھتری تھے۔ سردار گلاب سنگھ کھتری نے لدھیانہ اور جلندھر ضلع میں 18ویں صدی کی ایک آزاد سکھ خود مختار ریاست دلے والیا ملک کی بنیاد رکھی، جو بعد میں مہاراجہ رنجیت سنگھ کی سلطنت میں شامل ہو جائے گی۔ ہری سنگھ نیلوا گجرانوالا سے ایک اپل کھتری سکھ خالصہ آرمی کا کمانڈر ان چیف بنا۔ پشاور اور جمرود وہ سکھ سلطنت کی سرحد کو دریائے سندھ سے آگے خیبر پاس کے منہ تک پھیلانے کا ذمہ دار تھا۔ ان کی موت کے وقت سلطنت کی مغربی حد جمرود تک پھیلی ہوئی تھی۔